बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नया खबर पर सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि क्या जनरल आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ऊपर इमरान खान का वार चले गया है? ये क्या हो रहा है, ये क्या मामला है, इस पर मैं बात करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज करूं कि नवाज शरीफ की बेटी ने यानी मरीम नवाज ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो दुरानिया था यानी जो वक्त था तय किया वो था पहले 3 बजे। वहाँ से खबर आई जनाब, ये हाई कोर्ट की जानिब से ये खबर आई कि हाई कोर्ट में 3 बजे इमरान खान जो हैं वो पेश होंगे। अब जाहिर है कि उनकी जो कोई मतलब उन्हें सोचा मरीम ने या उनके जो प्रेस कॉन्फ्रेंस अरेंज करने वाले थे कि यार एदा कोई कट्टी कटा निकल आवे उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेंगे। लेकिन वो भाई साहब पता है इमरान खान एक लाडला आदमी है, वो तो मेरा मतलब है कि जिमें चाहता है ज़िंदगी गुजारता है। खान का अपना एक स्टाइल है भाई, उसके मुताबिक वो चलेगा। दुनिया के सारे कानून बदल जाएंगे, सारी अदालतें इंतज़ार करती रहेंगी और खान जब चाहेगा तब आएगा, जब चाहेगा पेश होगा, कोई उसको मजबूर नहीं कर सकता है। ए भाई ने फिर साबित किया जे ए मैं दस दवा पूरी रियासत जी ना भाई उन्होंने लम्मी पा ली है अपने अगे। फिलहाल ऐसा ही है, ये बात सबको तस्लीम करनी पड़ेगी। फिलहाल ऐसा ही है, कल ऐसा ना हो वो एक अलग बात है, लेकिन फिलहाल एनजीगा जी। खैर, तो मरीम ने वो अपना जो टाइमिंग थी प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो आगे कर दी, 4 बजे ले गए। लेकिन 4 बजे से भी थोड़ा सा आगे जाना पड़ा उन्हें, क्योंकि इमरान खान भैन घरों निकल ही नहीं रहा सी। बल हुआ ये कि जैसे ही इमरान खान उधर से घर से निकला, तंग आके मरीम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर दी। उनके चेहरे के ऊपर तनाव था, आंखों में गुस्सा था, लहजा बड़ा तुंदो तेज़ बल्कि तल्ख था। किसी ने नहीं बख्शा मरीम ने, हर एक को बकायदा जो है ना तो मारिया फड़ के। और इस तरह तो होता कि अगर थोड़ी सी कोई शर्म को हया हो तो बंदा जो है ना वो कहता कि चल यार यदि गल या मान लै या गर्मी खा के इन्हों तो अंदर कर गए तरीके से। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होगा, ना बात मानी जाएगी, ना जनाब मरीम के ख़िलाफ़ कुछ होगा, इसलिए कि अब वो हालात नहीं है, वो वाक़यात नहीं है। अगर इमरान खान जो है वो यहाँ पर बाकायदा 24 घंटे मुसलसल दहशत गर्दी करने के बाद यानी पेट्रोल बम सुट रहे यार पुलिस के उत्ते, रेंजर्स के ऊपर बाकायदा और रजिस्टर्ड मुस्तनद दहशत गर्दों के साथ वो उनकी तस्वीर हो, सारा वीडियोज़ हो, उन्होंने विच बह के भी अदालत जड़ियाँ ने वो उनकी जमानतें लेती रहें और उनके जनाब मामला जो हैं वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न से इको दम फिर 0 मीटर हो जाए। तो इसका मतलब मरीम बेचारी तो कीते कुछ नहीं, वो देते थे बेचारी तो इल्ज़ाम एक सी हो भी वो बरी हो गई, लिहाजा उसको कैसे पकड़ेंगे। पर यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, पाकिस्तान है, यहाँ पर किसी भी वक्त मासूम और शरीफ लोगों के साथ कुछ भी हो सकता है। डाडिया का सत्ता मियां का 100 पॉइंट, जेड़ा लुच्चा वही ऊंचा। ये इस आज एक दफ़ा फिर हमारी सोसाइटी के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर ये कानून जो है या ये जो रूल है ये सर बाकायदा तौर पे इस्टेब्लिश हो गया। एक दफ़ा फिर हुआ, पहले भी होते रहे लेकिन इस दफ़ा एक बार फिर हो गया। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि मैंने मरीम की, मैं आपको वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ आता हूँ, उसमें जो उन्होंने बातें मेरे नज़दीक अहम की वो मैं आपको अभी उस बारे में आगाह करता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि ये जो इमरान खान साहब है ना, इन्होंने इनके एक बंदे हैं, उनका नाम है फवाद चौधरी साहब। फवाद चौधरी साहब ने सुबह सुबह एक ट्वीट खड़काई और उस ट्वीट में उन्होंने कहा कि जी आज जो है ना मामला सारा हल हो जाएगा और जो है वो चीज़ें इस तरह होंगी। अच्छा, जो उन्होंने ट्वीट किया ना सर, वो ट्वीट आपके सामने चल रहा है, आप उसको दफ़ा देख लें खुद ही, यकीन करें मामला वैसे ही चला। मैंने सुबह वो ट्वीट देखा, मैं कहा यार पता नहीं की हो गया भाई नू, लेकिन वो उदी खबर पक्की सी जरूर। देखिए वो क्या होता है, शरीक जुर्म ना होते तो मुखबरी करते, वो भाई तो हर गल के शामिल है ना, लिहाजा उसको पता था क्या होना है, क्या तय पाया, कहाँ तय पाया, वैसे ही हुआ। यानी मैंने सईद चौधरी साहब को फ़ोन किया और सईद चौधरी साहब से मैंने पूछा, मैं क्या सर उस्ताद जी दसो क्या माजी में ऐसी कोई नज़ीर है दिलिया के अंदर कि 9 दरख्वास्तें एक बंदे की आएँ, मुख्तलिफ केसों की 9 दरख्वास्तें आएँ और उसमें ज़मानत मांगी है उन्होंने, प्रोटेक्टिव बेल, और 9 की 9 जो दरख्वास्तें हैं वो उसी दिन बग़ैर बायोमेट्रिक के, याद रखिएगा बग़ैर बायोमेट्रिक के उसी दिन बेंच में फिक्स हो जाए, उसी दिन की समाअत के लिए। तो उन्होंने कहा यार इन्नी बड़ी दरख्वास्तें तो कोई रवायत नहीं है। तो इस हवाले से इमरान खान रवायत शिकन भी पाए, नवियां रवायतां दे रहा अदलिया नूं, माशरे नूं,
ਪੈਟਰੋਲ ਬੰਬ ਬਣਾ ਕੇ ਮਾਰੋ, ਫੌਜ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਰੇਂਜਰਸ ਵੀ ਮਾरो ਤੇ ਪੁਲਿस ਨੂੰ भी मारो तो ਤੁਹਾਨੂੰ कोई कुछ नहीं कहेगा। लेकिन अगर आप इशारा कटेंगे तो भाई रोक लेगा। अगर आपने सीट बेल्ट नहीं बांधी, चाहे वो आप 10 की स्पीड में जा रहे हैं, तो आपको जो सिपाही है ना, काका सिपाही जो खड़ा होता है, वो आपको कहेगा कि चलो काका इतने आदर ज़रा चलान करिए। अगर आपने हेलमेट नहीं पहना, घर से आप कुलचा लेने निकले हैं, राज पुलिस वाला खलोता है, उन्हें फड़ लिया, तुमको हेलमेट कितने, कागज़ आपकी जेब में नहीं है गाड़ी के, मोटरसाइकिल के, आप घर भूल आए। कोई मेहमान आ जाता, बंदा पेप्सी लैन निकलता मोटरसाइकिल ते, वो तुहानू फड़ लेगा पुलिस वाला, ना तेनू नहीं जान देना, तेरे ते चोरी का पर्चा कटना, कागज़ कितने नहीं। तो लेकिन अगर आप पेट्रोल पंप मारेंगे, अगर आप उनको डंडा दिखाएंगे, अगर आपके पास आपके चाहने वाले ये ट्वीट करेंगे कि हमारे पास जो है ट्रेंड मुजाहिद है मेरे साथ, तो सर वो तुहाडे नाल डर जाएंगे। फिर आपके साथ मुआहदा किया जाएगा, तलाशी का मुआहदा किया सर बाकायदा। पंजाब हुकूमत ने, पंजाब की जो IG साहब हैं डॉक्टर उस्मान साहब, उन्होंने बाकायदा मुआहदा किया है कि सानू तलाशी दे दियो। उनकी इजाज़त के साथ वो अब सर्च करने जाएंगे कि साढ़े मुलजम किहड़े किहड़े इत्थे बैठे ने ज़मान पार्क में। ये बाकायदा तय हुआ सर, अदालत के अंदर तय हुआ, पल्ले वो नहीं कह रहे कुछ। अच्छा, अब हुआ ये है कि इमरान खान साहब जो हैं वो अभी जब मैं व्लॉग कर रहा हूँ तो रास्ते में है, लाओ लश्कर के साथ जा रहे हैं। हुजूर इजाज़त मिली, एक गाड़ी जो है इमरान खान की बुलेट प्रूफ गाड़ी अंदर आ सकती है और बाकी जो है लश्कर बाहर रहेगा। लेकिन लश्कर पाए जिसले फाते आते ना, फाते वो इस तरह नहीं आते, फिर वो पूरे आते। फिर उन्होंने फतह किया, हाईकोर्ट फतह की सर, उन्होंने बाकायदा इस तरह करे बूहे दे अंदर बड़े ने, बंदूकें उनके हाथ में हैं और वो जा रहे हैं। ये मंजर मैं आखिरी है जो मैंने देखा, और उसके बाद मैं कहा चल यार हूँ ऐसा तो बहुता बर्दाश्त नहीं होता, कुछ भी है सर, हमारी अदलिया है इस आइन और कानून के तहत बनी हुई है, तो बड़ी मैंने तो बिस्ती फील हुई, अगले नहीं होती लहदा गल है, पर हमें होती है। इसलिए मैं सर मैं क्या चलो तुहाडे नाल जाके गल करिए, तो मैं यहाँ पर आ गया। मरियम नवाज़ ने जो बातें की हैं उसमें से 3-4 पॉइंट्स मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ जो मैंने नोट किए थे। लेकिन उससे पहले यार एक बहुत ज़बरदस्त जुमला है जो एक खातून है, तबिंदा गौहर उनका नाम है, उन्होंने नाम तबिंदा गौहर जे, बस ए रेंज रखना, ए मेरे साथ उनका कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। वो ट्विटर के ऊपर है, बड़ी मोअज़्ज़ज़ खातून होगी, मैं उनको जानता भी नहीं हूँ, सिर्फ उनका नाम चूँकि तबिंदा, इसलिए मैं अंदाज़ा लगा रहा हूँ कि वो एक खातून है। उनका जुमला बड़ा ज़बरदस्त है आज की सूरत हाल के ऊपर, मुझे बड़ा पसंद आया। तो मैंने उनको DM करके पूछा है कि मोहतरमा अगर आप इजाज़त दें तो मैं ये आप इस्तेमाल कर लूँ आपका जुमला, तो उन्होंने मुझे इजाज़त दे दी, उनकी मेहरबानी है। और वो जुमला ये है कि जजेस अवाम को इंसाफ नहीं तहरीक इंसाफ फराहम करना चाहते हैं। तबिंदा गौहर की तरफ से सर ये एक जुमला था, मैनू बड़ा चंगा लगा, मैं क्या तुहाडे तक पहुँचा दिया। तरीके इंसाफ वैसे जी ना वो पहुँची पई है सारे पासे, जिहदे इंसाफ कोई नहीं देगा, खैर वो एक अलग बात है। अच्छा, मरियम ने क्या कहा? मरियम ने ये कहा हजूर कि तहरीक इंसाफ आज के बाद एक सियासी नहीं दहशतगर्द जमात है, और जो बेंच फिक्सिंग है और जजों की तकर्री का निज़ाम है इसको बदला जाए। मैं पहले इन दोनों के ऊपर कमेंट कर दूं। तहरीक इंसाफ सियासी नहीं दहशतगर्द तंजीम है या जमात है, ये मरियम साहबा बराए मेहरबानी प्लीज़ आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि ये अपने चाचू को ज़रूर बता दें, ये आज़म नज़ीर तारड़ को ज़रूर बता दें। ये बातें जो हैं वो जो आपके पार्टी के सरबराहान हैं या करते धरते हैं ना सर, उनको ज़रूर मोहतरमा ये बता दें, इसलिए कि वो उनके साथ मुज़ाकरात में बैठने लगे हैं। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वाक़या ये है कि फैसल वोडा साहब ने ये बात एक TV प्रोग्राम में इंकशाफ किया कि आरफ अलवी साहब ने फ़ोन किया इस्टेब्लिशमेंट को। अब ज़ाहिर इस्टेब्लिशमेंट केड़ी, मोहम्मद मालिक साहब का प्रोग्राम था, तो वहाँ पर इस्टेब्लिशमेंट किसे कहते हैं? इमरान खान कहते हैं कि बंदा इस्टेब्लिशमेंट होता है, हाफिज़ साहब, ठीक है, जनरल आसिम मुनीर साहब को उन्होंने फ़ोन किया और उसमें उन्होंने कहा कि जनाब ये मामला बड़े गड़बड़ हैं और आप ज़रा थोड़ा सा इंटरवीन करें तो चीज़ों को ठीक कर दें। तो उधरों अब ये फैसल वोडा साहब के मुताबिक ये है कि उन्होंने कहा कि नहीं जी अपनी आप निबेड़ो, साडा कोई तल्लक वास्ता नहीं सियासत दे नाल। ये बात सुनकर फैसल वोडा के मुँह से हर डेमोक्रेट के तसल्ली दा साह आया, एक सुख दा साह आया कि चलो यार बहुत अच्छी गल है। वो कहते हैं सियासत ना आप फैसला करना, और बड़ी अच्छी बात। लेकिन हुआ ये कि अब इससे आगे मेरी खबर है, वो खबर ये है कि जनाब हुआ ये कि जो ये तो उन्होंने कह दिया कि सियासतदानों के साथ बात करें, लेकिन फिर सियासतदानों ने भी कहता गल कर लो। किसी ने कह दिया? हाफिज़ साहब ने नहीं कहा, और लोगों ने कहा,
ٹھیک ہے. اور لوگ کون ہوتے ہیں آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. کوئی صاحب 2 دن یہاں پہ لاہور آ کے بیٹھ رہے, کوئی صاحب جو ہیں وہ 2-3 دن پھر لک کے ملاقاتیں ہوندی رہی, تو اس کے بعد نتیجہ یہ نکلا کہ کل ایک ٹویٹ آیا جو ہیں اپنا کیا کہتے ہیں وہ عمران احمد خان نیازی صاحب ان کا, کہ میں جمہوریت کے لیے سب سے ملنے کو تیار ہوں, چور ڈاکو دے لفظ انہوں نے کٹتے وچوں. اس کے بعد جناب جو ہے فواد چودھری صاحب وہ بتاتے ہیں صبح کہ اے والا فیصلہ آئے گا, بالکل ویسا ہی فیصلہ آ جاتا ہے. پھر وہ یہ بتاتے ہیں کہ جناب اب جو ہے وہ اعظم نذیر تارڑ صاحب یہ کہہ چکے ہیں, شہباز شریف صاحب آپ بھی کہہ چکے ہیں, تو ہن گل اگے وداؤ, دسو کیڑی دن تاریخ ٹائم نو اسی آنا تہاڈے نال گل کرن, تو گل ادھر ہی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں مریم صاحبہ کہ برائے مہربانی آپ جو ہے نا یہ بات ہمیں نہ بتائیں. اگر آپ کی پارٹی جو ہے وہ صدر ہے آپ کی پارٹی کے, اگر وہ عمران خان کے ساتھ بیٹھیں گے آپ کے مطابق وہ ایک دہشت گرد ہے, تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ آپ دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات کریں. بڑی کلیئر بات ہے, اس پہ کوئی برا منانا چاہتا ہے تو پایا مناوے, میں تو تہاڈی گل پھڑی ضرور. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا بینچ فکسنگ اور جو ہے نا یہ کیا ہے, اور ججوں کی تقرری کا نظام بدلا جائے. تو معاملہ یہ ہے سر کہ بینچ فکسنگ اور یہ یعنی بینچ فکسنگ سے مراد ہے کہ جو کس جج کے پاس کون سی وہ لگے گی, کیا کہتے ہیں پٹیشن لگے گی, کیسے لگے گی, درخواست کس کے پاس جائے گی, یہ فیصلہ چیف جسٹس آف پاکستان یا متعلقہ ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان کرتے ہیں. تو اس کا بڑا آسان طریقہ کار ہے سر, وہ ایک چھوٹی سی امینڈمنٹ ہونی ہے لا کے اندر. وہ بلاول صاحب نے پہلے بھی یہ اعلان کیا تھا, تو آپ کی پارٹی ادھر ادھر آئیں بائیں شائیں کر دی پھر دی. یعنی حالت ہے وے کہ اٹارنی جنرل تسی اپنی مرضی دا لا نہیں سکتے. تہاڈی پارٹی دی حکومت ہوئے تے اٹارنی جنرل جڑا وہ چیف صاحب دی مرضی دا ہوئے, تے پھر بھائن چھڑ دیو, پھر IMF دے کول بھی انہوں نے بھیجو, وہ اتنے جان گلاں سن کے آن, وہ باہر باہر جس ویلے بینچ دے اتنے لگ سمجھ جائے ساری ٹائی ڈھلی ہو جائے بھائن دی. ٹھیک ہے, پسینے نہ بھیج جان, تو وہ جا کے برداشت کرے نا بستی, پھر جڑے اپنے لاڈلے نوں مسلسل لاڈ لڈا رہے ہیں جدے, تو وہ جو ہے نا وہ ادھر ادھر ہو گئے سر, انہوں نے نہیں کی. بلاول صاحب نے اس حوالے سے اعلان کیا تھا. دوسری بات یہ ہے ججوں کی تقرری, جب 18ویں ترمیم ہوئی اس میں ججوں کی تقرری کا سین تھا, وہ جناب افتخار محمد چودھری ڈپر صاحب نے نا وہ لے لیا تھا اس کا نوٹس, اور پھر اس کے بعد جناب باقاعدہ بام اڑوڑ کے نا بام اڑوڑ کے نویں وہ ترمیم کروائی گئی تھی, اور معذرت کے ساتھ آپ کی پارٹی نے اس وقت افتخار محمد چودھری کا ساتھ دیا تھا. تو 62-63 کے اوپر آپ نے بات نہیں مانی, نقصان اٹھایا. آپ نے نیب لا کے اوپر بات نہیں مانی, نقصان اٹھایا. آپ نے ججز کی تقرری کے اوپر پارلیمنٹ کی سپرامیسی کو تسلیم نہیں کیا, افتخار محمد چودھری کے پلڑے میں جناب پار پایا, نقصان اٹھایا. آج بھی نقصان اٹھا رہے ہیں, آگے بھی اٹھائیں گے. بہرحال یہ میں صرف یاد دلاتا ہوں, شکایت نہیں کرتا. مجھ کو گل و گلزار پہ تنقید کا حق ہے, اس دعوے کے ساتھ میں نے یہ بات کی ہے. پھر میں آپ سے عرض کروں کہ آپ نے کہا کہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض غلطیوں کا اعتراف کر چکے ہیں, ادارہ ان کے خلاف کارروائی کرے. انہوں دی مرضی پاجی, شیر انڈے دوے بچے دوے, دل کرے دل کرے نہ کرے. آپ کا ترلا ہی ہے, اور بڑا اچھا ترلا یہ ڈالے. ترلا سارے نوں پانا چاہیے والا ترلا کہ انہوں دا احتساب کرو. میں تو بڑی دیر دا پا رہے ہیں, ابھی تو وہ اقتدار میں تھے, طاقت میں تھے, تو اس وقت بھی اسی کہنے سے کہ بابو ہے غلط ہو رہا ہے جی, آئندہ خلاف جا رہا ہے کام سارا, مگر کوئی نہیں پوچھنے والا. بال اب آپ نے ایک بات اور اچھی کی کہ عمران خان کو گرفتار نہیں کیا جانا چاہیے, کیس چلے سزا ہوئے پھڑ لو. یہ ایک بالکل اصولی بات ہے, اس کی میں مکمل حمایت کرتا ہوں. میں آپ سے گزارش کروں کہ جو میں نے آپ سے شروع میں کہا نا کہ یہ جنرل عاصم منیر صاحب آرمی چیف صاحب کیا وہ ان پر وار چل گیا ہے. وار سے مراد یہ ہے کہ وہ کیا دباؤ میں آ گئے ہیں. عمران احمد خان نیازی صاحب نے باقاعدہ انٹرویو میں نام لے دیا. عمران احمد خان نیازی صاحب کے چاہنے والوں کی طرف سے ویڈیو میسیجز جو ہیں وہ ٹویٹر کے اوپر چل رہے ہیں کہ جس طریقے سے وہ بکواسیات بک رہے ہیں, باقاعدہ جنرل عاصم کا نام لے کے حافظ صاحب کہہ کے مخاطب کر دینے, جنرل باجوہ نوں تو براہ راست ہی ہو جاندے نے. ٹھیک ہے, وہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے, تو یہ طریقہ کار ہے ان کا کہ یہ باقاعدہ طور پر اس طرح انڈر پریشر لاتے ہیں سوشل میڈیا کو استعمال کر کے. اب عمران خان کو جی میں تڑا تڑ ریلیف لبے نے, تڑا تڑ
وہی اسلام آباد ہائی کورٹ جو کہہ رہی تھی کہ جناب تھلے جاؤ حضور اس طرح نہیں ہوئے گا, پہلے بھی تہاڈی گل منی سی, نیچے جائیں. وہ نیچے گئے, وہ جو جج صاحب تھے, جج ظفر اقبال صاحب شاید ان کا نام ہے, انہوں نے جناب اپنی بات پر سٹینڈ کیا اور ان کی درخواست ریجیکٹ کر دی. یہ اس ریجیکشن کے خلاف عدالت چلے گئے. عدالت میں گئے, رجسٹرار نے اعتراض لگا دیا کہ یار تو اسی پھر آ گئے ہو, اس گل تو پہلے سن چکے ہیں. لیکن نہیں, چیف جسٹس صاحب نے دوبارہ ان کو بنا لیا اور پھر ان کے ساتھ بات ہوئی اور پھر انہوں نے کہا کہ حضور دوبارہ نہیں کرنا اس طرح, ہاں بس اس دفعہ ہم آپ کو وہ وارنٹ ختم کر رہے ہیں تو آپ جو ہے نا پیش ہونا ہے, یہ نہ ہو کہ آپ پیش نہ ہوں. تو یہ سر انہوں نے کر دی. پھر لاہور ہائی کورٹ میں 9 درخواستیں آج ہی کے دن آتی ہیں, آج ہی کے دن فکس ہو جاتی ہیں. بہت ممکن ہے جب تک آپ کے پاس ولاگ پہنچے تب تک ان کے اوپر ضمانتاں ضمانتاں لب گئی ہوں, کیونکہ وہ پروٹیکٹیو بیل ہے, اور پروٹیکٹیو بیل جو ہوتی ہے وہ ملزم کا حق ہوتا ہے, یا جو عبوری ضمانت ہوتی ہے وہ بھی ملزم کا حق ہوتا ہے. تو 9 دن 9 لب جائیں گے. لیکن یہ روایت کہیں نہیں پہلے کہ ایک بندے دیاں 9 درخواستاں اسی دن آن, اسی دن بینچ بنے, اسی دن فکس ہو جان, اسی دن سماعت ہوئے, اسی دن ریلیف لب جائے. اے پوائنٹ جڑا نا عالمی ریکارڈ ہے گا جی. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے. تو اس سے جس طرح عمران خان کو ریلیف لبے ہے ایک دن کے اندر اندر, وہ پوائنٹ جو فاتح کی طرح آیا ہے, اس سے ایک بات جو ہے وہ عام آدمی کے ذہن میں نقش ہو گئی ہے کہ ڈڈیا دا ستاویاں دا سو, اور ریاست جو ہے نا وہ تھلے لا لی عمران خان نے, اور جنرل عاصم کے اوپر جو ہے باقاعدہ عمران خان حاوی ہو گیا. یہ ایک بات جو ہے وہ عام آدمی کے ذہن میں آ گئی ہے. ایسا پریکٹیکلی ہے, ایسا پریکٹیکلی نہیں ہے. یہ بات آگے جا کے ہی ثابت ہوگی یا نہیں ہوگی, لیکن فی الحال لوگ اسی طرح سمجھ رہے ہیں, کیونکہ پاکستان کی عدلیہ نے پہلے بھی جتنے سیاسی فیصلے دیے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے دیے ہیں. یہ بات کسی ڈھکی چھپی نہیں ہے, اور لوگ ان فیصلوں کو بھی اسی نگاہ سے دیکھتے ہیں, اسی چیز کے تناظر میں دیکھ رہے ہیں. اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں. تو حالات جو ہے نا وہ تھوڑے سنجیدہ ہو گئے ہیں, اور لیکن پائن یہ ہسن والی گلا نہیں ہے جی, ہسو بھی, اس لیے کہ اگر آپ ان سنجیدہ حالات کے اندر خود بھی سنجیدہ ہو جائیں گے نا تو کام خراب ہو جائے گا. لہذا ہاسے کھیڑے دے رہا لب دے رہو, یہ دیکھے کہ کس طریقے کے ساتھ ایک لاڈلا جو ہے نا اسے لاڈ لڑائے جا رہے ہیں. اس پر جتنا خوش ہو سکتے ہیں آپ ہوں, میں بھی کافی کوشش کر رہے ہیں. تو بہرحال جو میرے پاس معلومات تھی اور جو میرا خیال تھا وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لی ہے. آپ دوستوں سے درخواست یہ ہے کہ کمنٹ ضرور کیجئے, مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. پھر وقت اتنے ملتے اگلے ولاگ.